अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं यासीन। आप देख रहे हैं GS न्यूज़ UK। बढ़ते हैं आज की खास खबरों की तरफ। हमारे ब्यूरो चीफ पंजाब सीनियर सहाफ़ी कॉलम निगार मियां मीर अहमद मस्ताना सोहरवर्दी की रिपोर्ट के मुताबिक डारावाला ज़िला बहावलनगर से ताल्लुक़ रखने वाले अजीम सूफी बुजुर्ग पीर सैयद गुलाम अली शाह नकवी अल बुखारी के 43वां सालाना उर्स मुबारक की तैयारियों का आगाज़ हो गया है। उर्स मुबारक का आगाज़ 5 अक्टूबर बरोज़ जुमेरात 2023 से बस्ती पीर गुलाम अली शाह चक नंबर 170 मुराद डारावाला में होगा, जिसकी सदारत सजादा नशीन पीर सैयद खुर्शीद अफजल शाह नकवी अल बुखारी करेंगे। उर्स मुबारक में महफिल नात और महफिल समा का इनेकाद भी किया जाएगा। याद रहे कि उर्स मुबारक में हर साल दूर दराज के इलाकों से हज़ारों अक़ीदतमंद शिरकत करते हैं। साहबजादा सैयद इरफान शाह बुखारी नकवी ने सीनियर सहाफ़ी मियां मीर अहमद मस्ताना सोहरवर्दी को बताया कि उर्स मुबारक की तकरीबात के लिए इंतजामात को हतमी शक्ल दी जा रही है और उर्स मुबारक पर आने वाले अक़ीदतमंदों की आमद का सिलसिला शुरू हो चुका है और हर साल की तरह इस साल भी उर्स इंतहाई अक़ीदत-ए-एहतराम से मनाया जाएगा। दरबार आलिया के सजादा नशीन हज़रत पीर सैयद खुर्शीद अफजल शाह नकवी अल बुखारी खुसूसी बयान और दुआ फरमाएंगे। मंडी बहाउद्दीन पोलियो मुहिम का इफ्तिताह। मंडी बहाउद्दीन में डिप्टी कमिश्नर शाहिद इमरान मार्ट ने चिल्ड्रन अस्पताल में 5 साल से कम उम्र के बच्चों को पोलियो वैक्सीन के कतरे पिलाकर इज़दाद पोलियो मुहिम का इफ्तिताह कर दिया। जिला में 3,11,664 बच्चों को पोलियो से बचाव और विटामिन ए के कतरे पिलाए जाएंगे। खबर शामिल करते हैं मंडी बहाउद्दीन से। हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद ज़हीर खान के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर शाहिद इमरान मार्ट ने चिल्ड्रन अस्पताल मंडी बहाउद्दीन में 5 साल से कम उम्र के बच्चों को पोलियो वैक्सीन के कतरे पिलाकर 5 रोज़ा इज़दाद पोलियो मुहिम का इफ्तिताह कर दिया। इस मौके पर इनका कहना था कि पोलियो से पाक पाकिस्तान हम सबका असल हदफ है। जिला के पोलियो फ्री स्टेटस को बरकरार रखने के लिए हर शख्स अपनी जिम्मेदारी पूरी करे। इनका कहना था कि इज़दाद पोलियो मुहिम के दौरान कोरोना 130 पर सख्ती से अमल दरामद किया जाए। डिप्टी कमिश्नर का कहना था कि जिला मंडी बहाउद्दीन में 2 अक्टूबर से 6 अक्टूबर तक जारी रहने वाली इस मुहिम में 5 साल तक की उम्र के 3,11,764 बच्चों को पोलियो वैक्सीन और विटामिन ए के कतरे पिलाए जाएंगे, जिसके लिए महकमा सेहत के 2,922 वर्कर्स पर मुश्तमिल 70 फिक्स टीमें, 45 ट्रांजिट पॉइंट्स टीमें, घर घर जाने वाली 1,225 टीमें, 70 UCMOs जबकि 242 एरिया इंचार्जेस मुकर्रर किए गए हैं। डिप्टी कमिश्नर शाहिद इमरान मार्ट का कहना था कि वालिदैन अपने बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाने के लिए महकमा सेहत की टीमों से ताउन करें ताकि हम अपनी आने वाली नई नस्लों को इस खतरनाक और मोज़ी मर्ज से महफूज रख सकें। हक नवाज ब्यूरो चीफ मानसरा शंक्यारी। मानसरा में 5 रोज़ा इज़दाद पोलियो मुहिम शुरू। पूरी टीमों की सिक्योरिटी के लिए सख्त इंतजामात। 1000 से ज़ायद पुलिस अफसरान जवान सिक्योरिटी के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। पोलियो टीमों का तहफ़्फ़ुज़ अव्वलीन तरजीह है। पोलियो टीमों की सिक्योरिटी के लिए सख्त इंतजामात किए गए हैं। ज़हूर बाबर आफरीदी ज़िले पुलिस सरबराह मानसरा। तफसीलात के मुताबिक ज़िला मानसरा में 5 रोज़ा इज़दाद पोलियो मुहिम के पुरअमन इनेकाद के लिए पुलिस की भारी नफरी तैनात। इज़दाद पोलियो मुहिम के दौरान ज़िला के तमाम दाखिली और खारजी रास्तों पर नाकाबंदी को मज़ीद फ़ाल करने के साथ मशकूक अफराद पर नज़र रखने के अहकामात भी जारी। DPO मानसरा ने SPs और DSPs को अहकामात जारी करते कहा कि तमाम अफसरान बज़ात खुद पोलियो टीमों की निगरानी करें। पोलियो टीम की हिफाजत के साथ साथ पुलिस अफसरान नौजवान अपनी हिफाजत के लिए बुलेट प्रूफ जैकेट और हेलमेट का इस्तेमाल यकीनी बनाएं। ड्यूटी के दौरान मोबाइल फ़ोन के इस्तेमाल से गुरेज करें। DPO मानसरा ने बज़ात खुद सिक्योरिटी इंतजामात का जायज़ा लेने के लिए ज़िला मानसरा के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया और पोलियो टीमों से मुलाकात कर सिक्योरिटी के हवाले से दरियाफ्त किया। उकार शहजाद अली की रिपोर्ट के मुताबिक ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में पुरनूर महाफिल का सिलसिला जारी। सीनियर नायब सदर अंजुमन ताजरान ज़िला उकाड़ा राना माजिद अली नुशाही की रिहाइश गाह पर एक पुरनूर महफिल मिलाद का एहतमाम किया गया। रूहानी वजदानी महफिल का आगाज़ अल्लाह तबारक तआला की पाक कलाम की तिलावत से किया गया। अमीर महफिल शेख अजहर नियाज़ी स्टेज पर जलवा अफरोज़ और हज़ूर पाक सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ़ हमीदा पर रोशनी डाली। इनका कहना था कि ताजदार ख़त्म नबूवत का ज़हूर ही कायनात की तख्लीक की वजह है। अल्लाह सुब्हान तआला ने अपने हबीब के लिए ही कायनात को बनाया। हम खुशकिस्मत हैं कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती हैं। मारूफ नातख़्वाह मोहम्मद अनवारुल हक सियालवी मदनी समेत दीगर मजहबी समाजी और कारोबारी शख्सियात महफिल में शामिल थे। महफिल में तिलावत कलाम पाक के बाद नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हदीए अक़ीदत पेश करने के लिए नात शरीफ पेश की गई। इसके बाद जिक्र की महफिल हुई, मिलाद पढ़ा गया। महफिल में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुए मुबारक की ज़ियारत करवाई गई। महफिल में शरीक आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए लंगर का वसी इंतज़ाम भी किया गया था।
رپورٹ محمد شمون نذیر پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد میاں محمد نواز شریف کی 21 اکتوبر کو وطن واپسی کے سلسلے میں پی پی 234 میں سابقہ صوبائی وزیر نعیم اختر خان بھابا ضلع یوتھ کوارڈینیٹر شہزیب خان بھابا کے ڈیرہ پر یوتھ ونگ کے زیر تمام کنونشن ہوا، جس کی مہمان خصوصی سابقہ ایم این اے یوتھ ونگ پنجاب کے کوارڈینیٹر سید عاشق کرمانی تھے۔ کنونشن میں یوتھ ونگ بہاڑی کی تمام یونٹ کونسل کے کوارڈینیٹر، ڈپٹی کوارڈینیٹرز کی نوٹیفکیشن پی پی کوارڈینیٹر کے حوالے کیے گئے۔ مزید جانتے ہیں شمون نذیر سے۔ جی بالکل، پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد میاں محمد نواز شریف کی 21 اکتوبر کو وطن واپسی کے سلسلے میں پی پی 234 میں سابقہ صوبائی وزیر نعیم اختر خان بھابا ضلعی یوتھ کوارڈینیٹر شہزیب خان بھابا کے ڈیرے پر یوتھ ونگ کے زیر تمام کنونشن ہوا، جس کے مہمان خصوصی سابقہ ایم این اے اور یوتھ ونگ پنجاب کے کوارڈینیٹر سید عاشق کرمانی تھے۔ ضلع بھر سے قائدین مسلم لیگ نون نے شرکت کی، جس میں سابق ایم این اے سید ساحل سلیم مہدی شاہ، سابقہ ایم پی ایز میاں ثاقب خورشید، میاں عرفان دلتانہ، بلال اکبر بھٹی، ملک نشیر لنگڑیال، فرا منظور بلوچ، ضلعی وومن پریزیڈنٹ محترمہ نوشین ملک، ضلعی سیکرٹری انفارمیشن شیخ ظفر شہزاد، ندیم بابا، علی بابا، رو وسیم، یوتھ ونگ پی پی اور یونٹ کونسل کے کوارڈینیٹر، ڈپٹی کوارڈینیٹر کے علاوہ دیگر عہدیداران اور یوتھ کارکنان اور عوام کی کثیر تعداد موجود تھی۔ کنونشن سے مقامی قیادت نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ قائد میاں نواز شریف کے فقید المثال استقبال سے نئی تاریخ رقم ہوگی۔ میاں نواز شریف صرف مسلم لیگ نون ہی نہیں، پورے پاکستان اور ساری قوم کی امیدوں کا محور و مرکز ہیں۔ نواز شریف ہی جو ملک کو مسائل کے دلدل سے نکال کر نئی راہوں پہ گامزن کر سکتا ہے۔ نواز شریف امید کی کرن نہیں بلکہ سورج ہے جو ملک سے مایوسیوں اور تاریکیوں کو دور کر دے گا۔ ملک بھر کی طرح ضلع وہاڑی سے بھی کارکنان اور عوام کی کثیر تعداد ضلعی کوارڈینیٹر یوتھ ونگ شہزیب خان بھابا و دیگر مقامی قیادت کے ہمراہ 21 اکتوبر کو یادگار لاہور پہنچیں گے۔ اس سلسلے میں لیگی قیادت، عہدیداران و کارکنان کی میٹنگ شروع ہو چکی ہے۔ ضلع بھر کی تحصیلوں میں میلسی، بورے والا، وہاڑی میں سابق ایم این ایز و سابق ایم پی اے و ٹکٹ ہولڈرز کارکنان میاں نواز شریف کے تاریخی استقبال کے لیے باقاعدہ تیاریوں میں مصروف ہیں۔ یوتھ کنونشن دھلو کے مہمان خصوصی سید عاشق حسین کرمانی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ 21 اکتوبر کو سورج نئی امید کی کرن کے ساتھ طلوع ہوگا۔ ملک کو درپیش بحرانوں کا حل صرف اور صرف نواز شریف ہی ہیں۔ ملک کی تاریخ میں جتنے بھی میگا پروجیکٹس ہیں وہ میاں محمد نواز شریف کی قیادت میں مسلم لیگ نون کی حکومت میں ہی بنے ہیں۔ میاں نواز شریف نے ملک کو بجلی، دہشت گردی جیسے بحرانوں سے نکالا۔ 2013 سے 2018 میں ملک میں مہنگائی پر قابو پایا، سی پیک منصوبے کی بنیاد رکھی، ملک کو ایٹمی قوت بنایا، لیکن ملک دشمنوں نے سازشوں سے نواز شریف کو ہٹا کر عدم استحکام پیدا کیا۔ میاں نواز شریف ایک دفعہ پھر ملک کو خوشحالی اور ترقی کی راہ پر گامزن کرے گا۔ 21 اکتوبر کو میاں نواز شریف کے استقبال کے حوالے سے انہوں نے بتایا کہ چیف آرگنائزر محترمہ مریم نواز شریف کی ہدایت پر یوتھ ونگ پنجاب بھر میں استقبال کے حوالے سے بھرپور تیاریاں شروع کر دی گئی ہیں۔ کنونشن کے آخر میں یوتھ ونگ وہاڑی کے تمام یونین کونسل کے کوارڈینیٹر و ڈپٹی کوارڈینیٹر کے نوٹیفکیشن پی پی کوارڈینیٹر کے حوالے کیے گئے۔ جی ہمارے بیورو چیف پنجاب سینئر صحافی کالم نگار میاں میر احمد مستانہ سہروردی کی رپورٹ کے مطابق ڈاراوالا ضلع بہاول نگر سے تعلق رکھنے والے عظیم صوفی بزرگ پیر سید غلام علی شاہ نقوی البخاری کے 43واں سالانہ عرس مبارک کی تیاریوں کا آغاز ہو گیا ہے۔ عرس مبارک کا آغاز 5 اکتوبر بروز جمعرات 2023 سے بستی پیر غلام علی شاہ چک نمبر 170 مراد ڈاراوالا میں ہوگا، جس کی صدارت سجادہ نشین پیر سید خورشید افضل شاہ نقوی البخاری کریں گے۔ عرس مبارک میں محفل نعت اور محفل سماع کا انعقاد بھی کیا جائے گا۔ یاد رہے کہ اس عرس مبارک میں ہر سال دور دراز کے علاقوں سے ہزاروں عقیدت مند شرکت کرتے ہیں۔ صاحبزادہ سید عرفان شاہ بخاری نقوی نے سینئر صحافی میاں میر احمد مستانہ سہروردی کو بتایا کہ عرس مبارک کی تقریبات کے لیے انتظامات کو حتمی شکل دی جا رہی ہے اور عرس مبارک پر آنے والے عقیدت مندوں کی آمد کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے اور ہر سال کی طرح اس سال بھی عرس انتہائی عقیدت احترام سے منایا جائے گا۔ دربار عالیہ کے سجادہ نشین حضرت پیر سید خورشید افضل شاہ نقوی البخاری خصوصی بیان اور دعا فرمائیں گے۔ مانسر ابراہیم سٹی رپورٹر سید فرحان فضیلت شاہ قاضی مشہدی کی زیر سرپرستی گزشتہ سال کی طرح اس سال بھی ادارہ فیضان حیدر قرار حیدری ہاؤس مگرہ جو سچا بالا کوٹ میں 3 روزہ
9, 10, 11 ربیع الاول فہم دین تحفظ ختم نبوت کورس ہوا، جبکہ خواتین کے لیے اس کورس کا اہتمام کاظمی ہاؤس میں کیا گیا۔ 12ویں شب بڑی رات کو سالانہ محفل میلاد ختم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی، جس میں تلاوت قرآن سے محفل کا آغاز کیا اور ثنا خواہ مصطفیٰ نے نعت شریف پیش کی۔ علامہ رضوان قادری مدنی اور علامہ احمد جاوید قادری نوری نے خطابات فرمائے اور آخر میں ذکر، درود اور خصوصی اجتماعی دعا کی گئی اور بوقت صبح صادق محفل صبح بہارہ بھی سجائی گئی۔ 12 ربیع الاول کو صبح 7 بجے عظیم شان جلوس ادارہ فیضان حیدر قرار حیدری محلہ مگرہ جو سچا سے مرحبا مصطفیٰ کے نعروں کی گونج میں بالا کوٹ کی طرف روانہ ہوا۔ وہاں سالانہ عظیم الشان جلسہ ہوا اور خصوصی دعاؤں کے ساتھ اس کا اختتام ہوا۔ You're watching GSTV UK. Keep watching.